बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी ठोक दें। ये आप छोटी सी रिक्वेस्ट है। तो चलते नाज़रीन अपने टॉपिक की तरफ। तो नाज़रीन क्या होता है कि गोट फतवेल में जरदारी सकरांड में तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान पर जो वहशियाना फायरिंग हुई, उस फायरिंग के नतीजे में तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो कारकुन थे वो शहीद हुए और जख्मी हुए। इस पर एक तो उलमा हसन रजा नक्शबंदी साहब का वीडियो पैगाम है, वो भी आप इस वीडियो के अंदर सुन सकेंगे। दूसरा, जो साहब शहीद हुए हैं उनका नाम क्या था और जो लोग जख्मी हैं उनकी तादाद कितनी और वो कितने लोग हैं, ये तमाम चीज़ें हैं जो आप लोग के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। तो आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आपने इस वीडियो को थोड़ा सब्र और तहम्मुल के साथ सुनना है, बर्दाश्त करना है। इसमें बहुत से लोग जो है वो पूछ रहे कि यार ये कोई जरदारी साहब के रिश्तेदार थे, क्या था। तो इसमें ये चीज़ें भी क्लियर होंगी, आपको बताया जाएगा क्या ये जरदारी साहब के रिश्तेदार थे या क्या सीन था। ये तमाम चीज़ें जो आप इस वीडियो के अंदर सुन सकेंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहली बात कि यहाँ पर जो गोट के अंदर फायरिंग की गई, ये तहरीक लबैक पाकिस्तान का यहाँ पर एक पहले इजलास हुआ और उस इजलास के दौरान धमकियाँ दी गई। और आज से चंद दिन पहले यहाँ पर अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब जो थे वो पहुँचे थे, जलसा हुआ था, एक रैली हुई थी और रैली के बाद जरदारी साहब जो थे वो थोड़े खौफजदा हो गए कि यहाँ पर यार ये क्या हो रहा है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान यहाँ पर पंजे गाड़ती जा रही है और जो मेरे लिए खतरे का बैस बांध रही है। तो उनके जो करिंदे वहाँ पर रहते थे उन्होंने आकर धमकियाँ दी, डराया धमकाया कि आप लोग इस चीज़ से पीछे हट जाए, नहीं तो आपको जो है ना वो इस चीज़ का खुमियाजा भुगतना पड़ेगा। और फिर वो खुमियाजा तहरीक लबैक पाकिस्तान ने भुगता किस तरह से है कि इन बेचारों के ऊपर फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में जो फोटू जरदारी साहब थे, यानी जो लड़का शहीद हुआ है, जो नौजवान शहीद हुआ है, उसका नाम है फोटू जरदारी। अब बहुत से लोग पूछेंगे जरदारी, तो मैं आपको बताना चाहूँ कि ये जरदारी साहब जो थे ये भी जरदारी थे और इनको शहीद किया गया, इनका नाम फोटू था। और इसमें जो जख्मी हुए, जख्मी में हाफिज फैसल साहब थे और सिकंदर साहब थे, हफीज फराज साहब थे, ये जो है ये जख्मी हुए हैं और ये इस वक्त जो वहाँ की सिविल हॉस्पिटल है वहाँ पर मुंतकिल हुए हैं। इस तरह से तहरीक लबैक पाकिस्तान की जो वहाँ की क़यादत है उन्होंने भी एक जो इजलास है वो बुलाया तलब के, इसमें उन्होंने क्या कुछ कहा है वो भी अभी कुछ मेरे पास मालूमात पहुंची है, वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं शेयर करूंगा कि आज की क़यादत में जो कुछ। तो आइए नाज़रीन, सबसे पहले आपको अल्लामा हसन रज़ा नक्शबंदी साहब का ये वीडियो क्लिप सुनवाते हैं। सिंध के अंदर आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो और उसके हिमायतियों ने तहरीक लबैक पाकिस्तान के एक कारकुन पर इसलिए फायरिंग कर दी कि वो जालिम के खिलाफ खड़ा है और दर्जनों कारकुनों को जख्मी कर दिया गया। अगर हमें छेड़ेंगे तो आपके रास्ते तंग हो जाएंगे। कबल इसके कि हम उस जानिब आएं, पाकिस्तान के तमाम इदारों से मैं गुजारिश करता हूं कि नवाब शाह में होने वाले वाक़े पर फिलफौर नोटिस लिया जाए और मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। तो नाज़रीन, ये था वो वीडियो क्लिप जो आप लोगों के साथ शेयर किया गया अल्लामा हसन रज़ा नक्शबंदी साहब का। अल्लामा हसन रज़ा नक्शबंदी साहब ने इसके ऊपर जो है ना वो मजम्मत की है, जिन लोगों ने ये हरकत की हैं, और इसके ऊपर मजम्मत करनी भी चाहिए क्योंकि ये इलेक्शन के अंदर माहौल को ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। और इनकी कोशिश यही है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान के लोगों को डराया जाए, धमकाया जाए और धमका कर यहाँ पर एक अपना जो प्रेशर है वो क्रिएट किया जाए कि ये लोग इलेक्शन वाले दिन बाहर ना निकले, ना ही वोट कास्ट करें। यहाँ पर जो मेन जिम्मेदारी है वो इंतज़ामिया की है। इंतज़ामिया का काम था कि सिक्योरिटी को मुहैया करना, सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, लेकिन लोगों ने सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं की, जिसके नतीजे में क्या हुआ है कि एक यहाँ पर गुंडों की गैंग जो थी वो आई और आकर उन्होंने तहरीक लबैक पाकिस्तान के इन लोगों को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में एक नौजवान जो है वो शहीद हो गया। और इसके ऊपर तहरीक लबैक पाकिस्तान का जो मरकज़ है वो भी मुकम्मल तौर पर जो है वो ऑन बोर्ड है, यानी वो भी इस मामलात को देख रहे हैं। और गुज़श्ता रात भी तहरीक लबैक पाकिस्तान की जानिब से, मरकज़ की जानिब से कुछ पोस्टें शेयर की गई और ये ऐलान किया गया कि शुहदा का जो खून है वो रहेगा नहीं जाएगा, हम इसका जो है वो बदला लेंगे। वो बदला लिया भी जा सकता है। वो बदले लेने का तरीका यही है कि आप लोग जो है वो तहरीक लबैक पाकिस्तान को कामयाब कराएं और वोट में तहरीक लबैक पाकिस्तान का साथ दें और जरदारी को बताएं
کہ زرداری صاحب فائرنگ کرنے سے، ڈرانے دھمکانے سے آپ کسی بھی صورت جو ہے وہ ہمارے حوصلے جو ہیں وہ پست نہیں کر سکتے، ہم آپ کا مقابلہ کریں گے، آخری حد تک جائیں گے، آپ نے جو کرنا ہے آپ کر لیں۔ اور آپ دیکھیں کہ فوٹو زرداری صاحب نوجوان تھے، ینگ تھے، ان کی پیچھے فیملی تھی، اور جو لوگ زخمی ہوئے ہیں ان میں سے ان کی پیچھے فیملی سب کچھ ہے، تو ان بیچاروں کو جس طرح بے دردی کے ساتھ فائرنگ کا نشانہ بنایا گیا، اگر یہی چیز ہوتی کسی اور پارٹی کے حوالے سے تو پارٹی جو تھی وہ طوفان اپنا آسمان جو تھا وہ سر پر اٹھا لیتی، تو ایسی گنڈا گردی کرتی کہ الیکشن کمیشن کی دوڑ ہوتی یہ، اور پھر وہ کیا بیان دیتے کہ اس طرح سے نہ کیا جائے کہ کہیں الیکشن ہی ملتوی نہ ہو جائے، یہ پھر ان کی دھمکیاں ہوتی۔ لیکن انہوں نے جو تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کیا ہے یہ ایسا سمجھ لیں کہ افسوسناک عمل تھا، لیکن تحریک لبیک پاکستان وہاں پر پرامن رہی، یعنی اس حملے کے بعد تحریک لبیک پاکستان بھی ایکشن لے سکتی تھی، تحریک لبیک پاکستان بھی ان حملہ کرنے والوں کے خلاف، ان کے حمایتوں کے خلاف کارروائی کر سکتی تھی، جس طرح سے علامہ حسن رضا نقشبندی نے کہا کہ پھر یاد رکھیے زرداری صاحب آپ بھی پنجاب کے اندر جلسے، یہ نہیں تحریک لبیک پاکستان یہ نہیں ہے، تحریک لبیک پاکستان تو ہر طرف موجود ہے، یعنی اگر آپ نواب شاہ کے اندر ان کے اوپر حملہ کریں تو یہ نواب شاہ کے اندر بھی رہتے ہیں، آپ کراچی پر جائیں گے جلسہ کرنے تو تحریک لبیک پاکستان آپ کو کراچی کے اندر بھی ملے گی، آپ حیدرآباد کے اندر جائیں گے تو آپ کو حیدرآباد کے اندر بھی تحریک لبیک پاکستان نظر آئے گی، ہر طرف سے آپ کو تحریک لبیک پاکستان دیکھنے کو ملے گی۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے آپ کا نقصان ہوگا، آپ خود کو نقصان سے بچائیے، آپ تحریک لبیک پاکستان کو مت چھیڑیے۔ تحریک لبیک پاکستان ایک پرامن جماعت ہے، وہ ایک پرامن جدوجہد کریں، وہ آئین پاکستان کو مانتے ہوئے، تسلیم کرتے ہوئے اس وقت جو ہے وہ اپنی ایک جدوجہد کریں، پرامن جدوجہد۔ آپ ان کو اس پرامن جدوجہد سے ہٹا کر آپ تحریک لبیک پاکستان کو دوسرے راستے پر لانا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی غلط سوچ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان آپ لوگوں کے کسی احمقانہ اشارے پر کوئی غلط کام کرے گی، نہیں، تحریک لبیک پاکستان آئین پاکستان کے اوپر کیا کرتی ہے، مکمل یقین رکھتی ہے، وہ ایک آئینی جدوجہد کر رہے ہیں، جنگ لڑ رہے ہیں، اس کے اوپر آپ جو کچھ کر رہے ہیں یہ آپ کو حساب دینا پڑے گا، اور تحریک لبیک پاکستان کے لوگ حساب دیں گے، اور شہداء کا جو خون ہے وہ رہے گا، نہیں جائے گا۔ یہ کچھ ہو سکتا ہے کہ یہ سندھ کے اندر بدماشی کریں گے، اس کے علاوہ زرداری صاحب کی اور تو کہیں پر بھی جو ہے نا وہ پاپولیرٹی ہے ہی نہیں، پنجاب کے اندر آئیں تو چند لوگ جن کو یہ پیسے دے کر کھلا کر بھیجتے ہیں وہ ہوتے ہیں، جس طرح وہ ذکا اشرف کا میں نے آپ کو حوالہ دیا کہ وہ شوگر مافیا اس کی ملیں ہیں، وہ ملوں سے کیا کرتا ہے کہ بندے کچھ نکال کر مزدور جو ہوتا ہے 500-600 مزدور جو کام کر ہوتا ہے ان کو بھیج دیتا ہے، اور اس طرح سے جو ہے نا یہ کام کرتے ہیں، باقی ان کا عوام کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی مقبولیت نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، اور یہ تحریک لبیک پاکستان کے خلاف سازش کر رہے ہیں، اور اس سازش کو ناکام بنانا یہ آپ سب کا فرض ہے، یہ ہمارا بھی فرض ہے، اور پوری قوم کے سامنے جو ہے نا وہ آپ اس چیز کو واضح طور پر جو ہے نا وہ دکھائیں کہ یہ گنڈا گردی ہوئی ہے، اور اس کے اوپر اداروں کو بھی چاہیے کہ وہ ایکشن لیں، بڑے ادارے جو اداروں کے سربراہان، الیکشن کمیشن ہو گیا اور بھی بڑے ادارے ہیں، تاکہ ان کے خلاف کارروائی ہو سکے اور ان لوگوں کو جو ان کا ایک انجام ہے اس انجام تک پہنچایا جا سکے، یہ کام جو ہے نا وہ کرنا چاہیے، اور تحریک لبیک پاکستان اس وقت مکمل طور پر کر بھی رہی ہے۔ اور دوسری طرف سے آپ نے دیکھا کہ تحریک لبیک پاکستان کے اوپر حملے کے بعد ادھر ایران سے بھی ایک اٹیک ہوا ہے، اور اس ایران کے حملے کے نتیجے میں متعدد جو پاکستانی ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، اور اس طرح سے الیکشن سے نظر ہٹانے کے لیے بھی یہ تماشا لگایا جا سکتا ہے، ہو سکتا ہے، لیکن تحریک لبیک پاکستان جو ہے اس کے اوپر کیا اپنا لائے عمل کا اعلان کرتی ہے، کیا رد عمل دیتی ہے، جو کچھ ایران نے کیا تحریک لبیک پاکستان کے اوپر جو سندھ میں، اس کے بعد جو حملہ ہوا ایران کی جانب سے، وہ بھی تمام چیزیں جو اس وقت ہو رہی ہیں وہ چل رہی ہیں، اور اس میں دیکھنا یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان اس ایران کے معاملے میں کہاں پر سٹینڈ لیتی ہے۔ مجھے تو یہی لگتا ہے کہ اس کی مذمت ہوگی، اور مذمت کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہو سکتا، صرف اور صرف مذمت ہوگی، اور مذمت کرنی بھی چاہیے، کیونکہ ہم جب سے چھوٹے تھے مذمت سنتے آ رہے ہیں، ایک سنگین نتائج نکل سکتے ہیں اور ایک مذمت ہو سکتی ہے، سنگین نتائج اور مذمت، سنگین نتائج اور مذمت، یہ دو الفاظ ہیں، یہ آپ کو
ہر طرف جو ہے نا وہ سننے کو ملیں گے، اور اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہونا، قوم جو ہے نا وہ مطمئن رہے اور سکون کی جو ہے نا وہ نیند سوئے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتا۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔